सोचिए, इंसानियत का घमंड जब सारी हदें पार कर जाए तो क्या होता है। जब कुछ ताकतवर लोग खुद को इतना बड़ा समझने लगे कि उन्हें हिसाब किताब का ख्याल भी मजाक लगने लगे। क्योंकि यही हुआ था। यह बात है उस अंधे कर देने वाले तकब्बुर और घमंड की, जिसने मक्का के सरदारों को बिल्कुल अंधा कर दिया था। हिसाब? कौन सा हिसाब? वे हंसते थे। मोहम्मद कहता है कि हम मरकर फिर जिंदा होंगे। ये सड़ीगली हड्डियां कैसे खड़ी होंगी? अरे छोड़ो इन बातों को। हम मक्का के सरदार हैं, हमारा क्या हिसाब? ये सब कहानियां हैं, और सिर्फ बड़ी बातों पर ही नहीं। आप जानते हैं, वो लोग छोटी नेकी और छोटे गुनाह का भी मजाक उड़ाते थे। देखो इसे, एक खजूर देकर जन्नत खरीदेगा, वे हिकारत से कहते थे। ये जरा सा क्या वजन रखता है? उनकी नजर में वजन सिर्फ माल का था, ऊंटों का था, या मक्का के बुलंद पहाड़ों का। छोटी चीजें, वो तो उनके लिए कुछ थी ही नहीं। लेकिन उनके इसी इंकार, इसी मजाक और छोटी चीजों को छोटा समझने के जवाब में अल्लाह ताला ने एक ऐसी सूरह नाजिल फरमाई जो उनकी हर गलतफहमी को चूर चूर कर देगी। ये बात है उस आखिरी जलजले की जो मक्का के पहाड़ों और इंसान के घमंड दोनों को रेजा रेजा कर देगा। ये बात है सूरह जिलजाल की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान, निहायत रहम वाला है। ये सूरह कितनी जामे है, कितनी गहरी है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है। एक रिवायत में आता है कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा, या रसूल अल्लाह, मुझे कुरान का कोई हिस्सा सिखा दीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो 3 सूरतें पढ़ लो जो अलिफ लाम रा से शुरू होती हैं। उस शख्स ने कहा, मैं बूढ़ा हो गया हूं, मेरा दिल सख्त हो गया है और मेरी जुबान भारी हो गई है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो फिर वो 3 सूरतें पढ़ लो जो हामीम से शुरू होती हैं। उस शख्स ने फिर वही जवाब दिया। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो वो 3 सूरतें पढ़ लो जो सभी से शुरू होती हैं। उस शख्स ने फिर वही कहा और अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मुझे कोई ऐसी सूरह सिखाइए जो मुख्तसर हो और जामे हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह जिलजाल की तिलावत फरमाई। और जब तिलावत खत्म हुई तो उस शख्स ने कसम खाई और कहा, कसम है उस ज़ात की जिसने आपको हक और सच के साथ भेजा है, मैं इसमें कभी कुछ इजाफा नहीं करूंगा। और फिर वो शख्स चला गया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस छोटे शख्स ने नजात पाली। इस छोटे शख्स ने नजात पाली। जरा सोचिए, इतनी मुख्तसर और इतनी जामे सूरह जिसने एक आम शख्स को नजात की खुशखबरी दी, तो आखिर इसमें क्या है? संगीत। यहां एक धीमी, गहरी और रहस्यमयी धुन बज सकती है जो सुनने वाले को सोचने पर मजबूर करे। आइए इस सूरह को एक एक आयत करके पुरअसर अंदाज में समझते हैं। सूरह शुरू होती है उस आखिरी मंजर से जिसका मक्का के कुफ्फार इनकार करते थे। जब जमीन भौचाल से हिला दी जाएगी। ये कोई आम जलजला नहीं होगा दोस्तों, ये जिलजाला उसका खास जलजला होगा। वो आखिरी जलजला जिसके लिए ये जमीन बनाई गई थी। ऐसा जलजला जो हर चीज को उलट पलट कर देगा। जमीन थर्रा उठेगी, फट जाएगी। या अल्लाह, ये क्या हो रहा है? ये कोई आम जलजला नहीं होगा। और फिर उस दिल दहला देने वाले जलजले के बाद और जमीन अपने अंदर के बोझ निकाल डालेगी। असलाहा यानी बोझ। हर बोझ, सिर्फ मुर्दे और खजाने ही नहीं, बल्कि हर राज, हर गुनाह, हर नेकी, जिसका बोझ इस जमीन ने हजारों लाखों सालों से उठा रखा है। जमीन सब कुछ उगल देगी। कब्रें कब्रें फट गईं। मुर्दे निकल रहे हैं। इतना सोना, जमीन के नीचे दफन खजाने, सब बाहर आ गए। लेकिन अब इसका क्या फायदा? उस वक्त ये इंसान जो दुनिया में सब कुछ भूल बैठा था, वो खौफ से चीख उठेगा। और इंसान कहेगा, इसको क्या हुआ है? ये वही इंसान है जो कहता था, क़यामत कब आएगी? ये वही इंसान है जो पहाड़ों को देखकर कहता था, हमें कौन हिला सकता है? आज जब वो क़यामत आ गई तो ये इंसान हैरान है। इस जमीन को क्या हो गया है? ये क्यों हिल रही है? इसे क्या हो गया? तो ये सब सच था।
یہ واقع ہو رہا ہے، انسان پوچھے گا کیا ہوا، اور زمین خود جواب دے گی۔ سنگیت، یہاں دھن تھوڑی اور گہری ہو جائے، جیسے کوئی بہت بڑا رہسیہ کھلنے والا ہو، اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی۔ حکم بھیجا ہوگا، زمین گواہی دے گی۔ یہ بے جان زمین اللہ کے حکم سے بول اٹھے گی۔ ایک حدیث مبارک میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی خبریں یہ ہوں گی کہ وہ ہر مرد اور عورت کے بارے میں گواہی دے گی کہ اس نے اس کی پشت پر کیا عمل کیا۔ زمین بتائے گی، میرے رب، فلاں دن فلاں وقت اس نے تیرے لیے سجدہ کیا اور فلاں نے تیری نافرمانی میں ظلم کیا۔ یہاں اس نے ایک غریب کو جھڑکا تھا، زمین بول رہی ہے، اور یہاں اس نے اکیلے میں سجدہ کیا تھا۔ یا اللہ، تیری زمین گواہ ہے، جب گواہیاں ہو جائیں گی تب حساب کا وقت ہوگا۔ اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائے۔ سب اشتاتن یعنی الگ الگ ہوں گے۔ کوئی قبیلہ، کوئی نسب، کوئی مال، کوئی سرداری کام نہیں آئے گی۔ مکہ کا ابو جہل اپنے قبیلے کے ساتھ نہیں، بلکہ اپنے جیسے متکبر، گھمنڈ کرنے والوں کے گروہ میں ہوگا، اور غریب حضرت بلال اپنے صبر کرنے والوں کے گروہ میں۔ ہر کوئی اپنے اعمال کے مطابق اپنے گروہ میں ہوگا۔ ہم الگ، اور وہ الگ، طاقت کہاں گئی؟ میرا قبیلہ، میرا مال، کچھ بھی تو نہیں بچا۔ اور پھر آئے گا اس کفار کے سوال کا جواب جو ایک کھجور پر ہنستا تھا۔ آخری 2 آیتیں۔ سنگیت، یہاں دھن اور دھیمی، زیادہ چنتنشیل ہو جائے، جیسے کوئی بڑی سچائی سامنے آ رہی ہو، تو جس نے ذرا برابر نیکی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا، اور جس نے ذرا برابر برائی کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا۔ مسکالہ ذرہ، ایک چھوٹے سے ذرے کا وزن۔ مکہ کے کافر صرف پہاڑوں اور اونٹوں کو ہی وزن والی چیز سمجھتے تھے۔ اللہ نے بتا دیا کہ وزن ایک ذرے کا بھی ہوتا ہے۔ آپ کی ایک مسکراہٹ، آپ کے راستے سے ہٹایا ہوا ایک پتھر، آپ کا چھپا کے دیا ہوا صدقہ، سب کچھ اس دن وزن رکھے گا۔ اور آپ کا چھوٹا سا جھوٹ، آپ کی ہلکی سی تکلیف دینے والی بات، وہ بھی وزن رکھے گی۔ الحمدللہ، ایک ذرا قبول ہو گیا۔ ایک مذاق، صرف ایک مذاق کی اتنی بڑی سزا۔ اللہ کے یہاں پہاڑ کا نہیں، اس ذرے کا بھی حساب ہے۔ اب سب سے ضروری بات، 1400 سال پرانی ان آیتوں کا میری اور آپ کی زندگی میں کیا کام ہے؟ سچ تو یہ ہے کہ ہمارا ماحول بھی مکہ کے اس دور سے زیادہ مختلف نہیں ہے۔ ہم بھی وزن بڑی چیزوں کا ہی مانتے ہیں۔ ہماری نظر بڑی بڑی نیکیوں پر ہوتی ہے، مسجد بنوانے یا لاکھوں روپے صدقہ کرنے پر، اور اسی دوڑ میں ہم چھوٹی نیکیوں کو چھوٹا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں۔ ہم اپنے فون پر کسی کی مدد کی درخواست دیکھتے ہیں اور انگلی سے آگے بڑھا دیتے ہیں۔ سوچتے ہیں، میرے 1 روپے سے کیا ہوگا؟ میرے ایک اچھے الفاظ سے کیا فرق پڑے گا؟ ہم راستے سے پتھر ہٹانے کو، کسی کو دیکھ کر مسکرانے کو، یا اپنے والدین کے پاؤں دبانے کو معمولی نیکی سمجھتے ہیں۔ ہم اس ایک کھجور کی طاقت کو بھول گئے ہیں، اور ہم چھوٹے گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں۔ ہم انہیں گناہ ہی نہیں سمجھتے۔ دوستوں میں بیٹھ کر کی گئی ہلکی سی برائی، فون پر بول دیا گیا معمولی سا جھوٹ، کسی کا دل دکھا کر کہا، میں تو بس مذاق کر رہا تھا۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ اللہ کے یہاں ہر چیز لکھی جا رہی ہے، ہر ذرہ گنا جا رہا ہے۔ یہ سورہ ہمیں ذرے ذرے کے حساب کا سبق دیتی ہے۔ یہ ہمیں جھنجھوڑ کر یاد دلاتی ہے کہ یہ زمین جس پر ہم گھمنڈ سے چلتے ہیں، یہ زبان جس سے ہم الفاظ ادا کرتے ہیں، کل یہ سب گواہ بن کر بول اٹھیں گے۔ ذرا سوچئے، اس دن ہم اپنے رب کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اس دن ہر ذرا برابر چیز کا حساب ہوگا۔ ارے، میرے 1 روپے سے کیا ہوگا؟ کوئی اور ہٹا دے گا، یہ میرا کام تو نہیں ہے۔ ارے، اس کو دیکھا تھا، کیا پہنا ہوا تھا؟ میرا ہر ذرا لکھا جا رہا ہے۔ یہ سب چیزیں بھی گواہی دیں گی کہ میں نے کیا لکھا اور میں نے کیا کہا۔ یا اللہ،
मेरे हर ज़रे को माफ़ फरमा और हर ज़रे को कबूल फरमा। उम्मीद करता हूं कि बात समझ आई होगी और आपके दिल तक पहुंची होगी। अल्लाह हम सबको कुरान पढ़ने, सीखने, सिखाने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। दोस्तों, क्या आपने भी कभी ऐसा महसूस किया है कि आप छोटी नेकियों को नज़रअंदाज कर देते हैं या छोटे गुनाहों को मामूली समझ लेते हैं? मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आपके विचार जानना मेरे लिए बहुत ज़रूरी है। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और सूरह की तफसील के साथ। तब तक के लिए अपना और अपने आसपास वालों का ख्याल रखें और मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखें। जज़ाक अल्लाह खैर। अल्लाह हाफिज। संगीत, यहाँ वीडियो का अंत हो, संगीत धीरे धीरे फेड आउट हो जाए, एक शांतिपूर्ण और चिंतनशील एहसास छोड़कर।